बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सुनो स्पेशल के साथ मैं हूं सादिया अफसाल। आज के इस मोनोलॉग में हम आपको गुज़श्ता दिनों आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के नेशनल यूथ कन्वेंशन में होने वाले खिताब में उजागर किए गए दो कौमी नज़रिए के फ़लसफ़े और पस मंज़र से तफसीलन आगाह करेंगे। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। आज पाकिस्तान के क़याम को 76 बरस बीत चुके हैं और हम बहैसियत पाकिस्तानी अपने वजूद के मकासद को भूल चुके हैं। हमारी नौजवान नस्ल सोशल मीडिया के हाथों बेबस और लाचार हो चुकी है। अपने हाथों से प्रोपेगेंडा, बेयकीनी और मायूसी फैलाने का सबब बन रही है। हम दीन से दूरी इख्तियार कर चुके हैं। अपने मजहब और सकाफती वर्से को छोड़कर हम मगरबी सकाफत और तहजीब से करीब होने की कोशिश में मसरूफ़ हैं। दो कौमी नज़रिया जो पाकिस्तान की बका और वजूद का बुनियादी नुक्ता था, वो कहीं तारीकी में गुम हो चुका है। हमारे माशरे के कुछ हलकों में ये सोच आज भी पाई जाती है कि दो कौमी नज़रिया एक फरसूदा और आउटडेटेड कॉन्सेप्ट है। कहा जाता है कि पाकिस्तानी और भारतीय एक ज़बान बोलते हैं, हमारा कल्चर और सकाफत एक दूसरे से मुमासलत रखता है, हम एक जैसा खाना खाते हैं। ये ख्यालात बिल्कुल बेबुनियाद और हकीकत से मुनाफी हैं। आज 76 बरस गुजरने के बावजूद हम तारीख के उसी दौराहे पर फिर से खड़े हैं जहां हम क़याम पाकिस्तान या बेहतर अंदाज में कहा जाए तो आज से एक सदी पहले थे। हमें अपनी नौजवान नस्ल को एक बार फिर अपनी तारीख, अपनी सकाफत और अपने वजूद के मकासद बयान करने होंगे। हमारी बका और मुस्तकबिल की सलामती हमारे अपने दीन इस्लाम में है और पाकिस्तान दुनिया की वाहिद इस्लामी रियासत है जिसके वजूद का मकसद मजहब इस्लाम और इसकी तालीमात की सरबुलंदी था और जिसके लिए पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह का नारा बुलंद किया गया। हमारी मौजूदा और आने वाली पीढ़ी ला इल्म है कि ऐसे कौन से हालात थे जब ब्रिटिश इंडिया के मुसलमानों में एक सोच परवान चढ़ी कि हमारा मजहब, हमारी सकाफत और तहजीब हिंदुओं से अलग है और बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक अलग मुस्लिम रियासत का क़याम इंतहाई अहम है, जहां हम मुसलमान अपने अक़ीदे, तहजीब और तमद्दुन के तहत मुकम्मल आज़ादी से इस्लामी तालीमात के तहत ज़िंदगी गुजार सकें। पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान नहीं तो कुछ भी नहीं। आज से 4 रोज़ कबल वक्त की ज़रूरत को महसूस करते हुए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने नेशनल यूथ कन्वेंशन से खिताब करते हुए पाकिस्तान के मौजूदा हालात के तनाजुर में बात करते हुए कहा कि पाकिस्तान की बुनियाद बरसगीर के मुसलमानों की मजमूई सोच की अक्कास थी। वो जानते थे मजहब और इस्लामी तहजीब व तमद्दुन हिंदुओं से यकसर मुख्तलिफ है। इस इख्तलाफ के होते हुए दोनों का एक साथ रहना कतअन मुमकिन नहीं था, लेकिन इसका यह मतलब भी नहीं है कि मगरबी सकाफत को अपनाया जाए। आर्मी चीफ का मजीद कहना था कि नौजवानों को यकीन होना चाहिए आप एक अजीम कौम के सपूत हैं। आपको अपने वतन, कौम और सकाफत पर बेपनाह एतमाद होना चाहिए। सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा का मकसद बेयकीनी, अफरा तफरी और मायूसी फैलाना है। हमारी अफवाज हर किस्म के खतरे और साजिश से निमटने के लिए हमा वक्त तैयार है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा। आर्मी चीफ के खिताब के दौरान तुलबा ने पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद और कायदे आज़म जिंदाबाद के नारे लगाए। यहाँ पर सबसे अहम सवाल ये कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को नौजवानों से खिताब की ज़रूरत आखिर क्यों पेश आई? गुज़श्ता 2 साल से पाकिस्तान के रियासती इदारों को एक सियासी जमात और इसके शरपसंद अनासिर की तरफ से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर न सिर्फ तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा, बल्कि गुज़श्ता बरस 9 मई को तहरीक इंसाफ के शरपसंद अनासिर न सिर्फ कौमी सलामती के इदारों पर हमलावर हुए, बल्कि शुहदाए पाकिस्तान की अलामतों की भी तज़हीक की। तहरीक इंसाफ की गुमराह कुन अनासिर की जानिब से न सिर्फ कौमी सलामती के इदारों को निशाना बनाया गया, बल्कि आला अदलिया के फैसलों की तज़हीक का सिलसिला भी शुरू किया गया। दूसरा अहम सवाल, दो कौमी नज़रिए का पस मंज़र है क्या? शायर मशरिक़ अल्लामा इकबाल को दो कौमी नज़रिए के मौजिद के तौर पर देखा जाता है। दिसंबर 1930 में इलाहाबाद मुस्लिम लीग के सालाना इजलास में अपने सदारती खिताब में अल्लामा इकबाल ने कहा था
کہ میں پنجاب، شمال مغرب سرحدی صوبہ، سندھ اور بلوچستان کو ایک ریاست میں ضم ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں۔ الہ آباد خطاب کے 10 ماہ بعد علامہ اقبال نے ایک بار پھر 12 اکتوبر 1931 کو دی ٹائمز لندن میں شائع ہونے والے ایک خط میں پھر تفصیل سے وضاحت کی۔ شاعر مشرق علامہ اقبال کے بعد چودھری رحمت علی نے نہ صرف ایک الگ مسلم ریاست پاکستان کا نام تجویز کیا بلکہ دو قومی نظریے کی واضح تشریح میں مدد کی۔ 1933 میں لکھے گئے ایک مضمون میں ان کا کہنا تھا کہ ہندوستان جیسا کہ ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کسی ایک ملک کا نام نہیں ہے اور نہ ہی کسی ایک قوم کا گھر ہے۔ در حقیقت تاریخ میں پہلی بار برطانیہ سرکار کے ذریعے تشکیل کی گئی ریاست کا عہد ہے اور اس میں بہت سی قومیں ایسی ہیں جو پہلے ہندوستان کا حصہ نہیں تھیں۔ مسلمانوں کے لیے الگ ریاست کی بات کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ ہندوستان کے 5 شمالی صوبوں میں تقریباً 40 ملین کی کل آبادی میں سے ہم مسلمان تقریباً 30 ملین بنتے ہیں۔ ہمارا مذہب، ثقافت، تاریخ، روایات، معاشی نظام، وراثت کے قوانین، جانشینی اور شادی ہندوستان کے باقی حصوں میں رہنے والے لوگوں سے بالکل مختلف ہے۔ چودھری رحمت علی کا مزید کہنا تھا کہ ہم آپس میں کھانا نہیں کھاتے، ہم آپس میں شادیاں نہیں کرتے، ہماری قومی رسم و رواج اور کیلنڈرز یہاں تک کہ ہماری خوراک اور لباس بھی مختلف ہیں۔ شاعر مشرق علامہ اقبال اور چودھری رحمت علی کے بعد بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے سب سے اہم کردار ادا کیا۔ قائد کے کردار کو ایک ایسے شاندار ایتھلیٹ کے ساتھ تشبیہ دی جا سکتی ہے جو ریلے ریس کے آخری راؤنڈ میں دوڑنا شروع کرتا ہے اور ریس کو جیت کر دکھاتا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے دو قومی نظریے کی تھیوری کو ایک حقیقت میں تبدیل کیا اور یوں ریاست پاکستان ہمارے سامنے ہے۔ امریکی مصنف اور تاریخ دان سٹینلے وولپرٹ نے قائد اعظم کے بارے میں کہا تھا کہ تاریخ میں کچھ ہی لوگ ہوتے ہیں جو تاریخ کے دھارے کو بدل سکتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو دنیا کے نقشے کو بدل سکتے ہیں اور ایک قومی ریاست بنا سکتے ہیں، اور محمد علی جناح نے تینوں کام کر کے دکھائے۔ دو قومی نظریہ آج بھی اسی طرح مکمل اہمیت کا حامل ہے جس طرح 1930 میں پہلی مرتبہ شاعر مشرق نے اس کا تذکرہ اپنی الہ آباد کے خطبے میں کیا تھا۔ آج کی تاریخ میں دو قومی نظریے کی اہمیت کو جانچنے کے لیے ہمیں پھر سے انڈیا کے حالات پر ایک نظر ڈالنے کی ضرورت ہے۔ گزشتہ 30 سالہ تاریخ میں اور پھر گزشتہ 10 سال کو دیکھا جائے تو بھارت میں نریندر مودی کی بھارتیہ جنتا پارٹی برسر اقتدار ہے۔ 2014 سے قبل بھارت کو دنیا میں ایک سیکولر ملک کے طور پر دیکھا جاتا تھا، مگر نریندر مودی کے برسر اقتدار آنے کے بعد بھارت میں اقلیتیں اور خاص طور پر مسلم کمیونٹی پر مظالم کا سلسلہ جاری ہے۔ دسمبر 1992 میں بھارتیہ جنتا پارٹی کی کال پر بابری مسجد پر حملہ ہوا۔ 2002 میں گجرات میں مسلم کش فسادات ہو یا کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کی بات، ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت میں مسلمان آج بھی زیر عتاب ہیں اور بھارتی ریاستی ظلم و جبر آج بھی جاری ہے۔ بابری مسجد کو شہید کرنے والے واقعے کا اگر پہلے ذکر کیا جائے تو 1992 میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے سابق وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی براہ راست مسجد کی شہادت میں ملوث تھے، جبکہ گجرات کے مسلم کش فسادات نریندر مودی کے زیر سایہ ہوئے۔ کشمیر میں ہونے والے مظالم بھی ہمارے سامنے ہیں، جہاں گزشتہ 3 سال سے مظلوم کشمیری ایک اوپن ایئر جیل میں رہنے پر مجبور ہیں۔ نریندر مودی بچر آف گجرات سے اب بچر آف کشمیر بن چکا ہے۔ بھارت میں مودی کے ظلم و جبر کا سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ مغربی دنیا نریندر مودی کے کارناموں سے واقف نہیں۔ 2014 میں وزارت عظمیٰ کا حلف لینے سے پہلے مودی کی امریکہ سمیت دیگر مغربی ممالک میں داخلے پر پابندی تھی، مگر وزیر اعظم بننے کے بعد نریندر مودی کو ساری دنیا میں ویلکم کیا جاتا ہے۔ نریندر مودی کے گزشتہ 10 سالہ دور حکومت کو دیکھا جائے تو بھارتیہ جنتا پارٹی اور بھارت بھر میں پھیلے RSS کے ممبران کو آج کھلی چھٹی ملی ہوئی ہے۔ مغربی جریدے بھارت کو اب سیکولر ملک نہیں کہہ رہے۔ بھارت میں حکومتی اشیرباد سے مسلمانوں کے خلاف مظالم کا سلسلہ جاری ہے۔
गुज़श्ता कई बरसों से आलमी इदारे भारत में जारी मज़ालिम पर रिपोर्ट कर रहे हैं, मगर दुनिया भर में भारत के बढ़ते हुए असर रसूख के सामने आलमी इदारे खामोशी तारी किए हुए हैं। गुज़श्ता बरस genocideWatch.com ने अपनी एक रिपोर्ट में तनबीह करते हुए कहा था कि भारत में मुसलमानों के खिलाफ जेनोसाइड या कत्लेआम का सिलसिला शुरू हो सकता है, जिसमें सबसे नुमायां वजह नरेंद्र मोदी हुकूमत की पॉलिसीज को बताया गया था। भारत में रहने वाली मुस्लिम आबादी गुज़श्ता 76 बरसों से बेबसी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। मगरबी दुनिया भारत में अक़लियतों के खिलाफ जारी जुल्म व जबर पर मुकम्मल खामोश है। भारत में मुसलमानों की कुल आबादी 20 करोड़ से ज़ायद है, मगर फिर भी हिंदू अक्सरियती मुल्क में जुल्म व जबर का शिकार है। 2019 में भारत में तैयार की गई एक रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 10 बरसों में जराइम का निशाना बनने वाले 90% अफराद मुसलमान थे। भारत के गुज़श्ता बरसों के हालात तो हमने आपके सामने रख दिए, मगर हम पाकिस्तानियों के लिए सबसे अहम सवाल, हमें भारत के गुज़श्ता कई दहाइयों और ख़ास तौर पर गुज़श्ता 10 साल से क्या सबक सीखना चाहिए। हम पाकिस्तानियों को सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, फिर अपने दूर अंदेश कायदीन जिनमें शायर मशरिक अल्लामा इकबाल, चौधरी रहमत अली और बानी पाकिस्तान कायद आज़म की अज़मत को सलाम करना चाहिए, जिन्होंने 1930 में भांप लिया था कि बरसगीर के मुसलमान अब हिंदुओं के साथ नहीं रह सकते और मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क का क़याम वक्त का तकाजा है। पाकिस्तान के क़याम का वाहिद मकसद बरसगीर में एक इस्लामी फलाही रियासत का क़याम था। यही वजह है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह का नारा बुलंद किया गया। एक और अहम सवाल, क्या क़याम पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान दुरुस्त अंदाज में एक इस्लामी फलाही रियासत बन सका? गुज़श्ता 76 बरसों में पाकिस्तान में इस्लामिक आइन तो नाफिजुल अमल हो गया, सियासी जमातें रियासत मदीना बनाने का नारा तो लगाती रहीं, मगर पाकिस्तान कभी भी सही मानों में रियासत मदीना ना बन सका। नेशनल यूथ कन्वेंशन से खिताब में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत का भी जिक्र किया। हज़रत उमर फारूक के बनाए गए कवानीन का बहुत तस्करा होता है, मगर पाकिस्तान में कभी भी ट्रू स्पिरिट में खलीफा दोम के बनाए गए कवानीन लागू नहीं किए गए, ना ही हमें कभी सही मानों में बताया गया कि वो कौन से कवानीन थे जिनकी बुनियाद पर खलीफा दोम ने इस्लामी फलाही रियासत चलाई। खलीफा दोम हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बनाए गए कवानीन दुनिया के मगरबी ममालिक में नाफिजुल अमल हैं, जिनमें डेनमार्क की मिसाल हम सब के सामने है, जहां इन कवानीन को उमर लॉस के नाम से याद किया जाता है। खलीफा दोम ने सबसे पहले रियासत के अमूर चलाने के लिए दीवान की बुनियाद रखी। दीवान एक सरकारी ब्यूरोक्रेसी का निज़ाम था, जिसके तहत टैक्स जमा करने, वसाइल और सरकारी खजाने की तकसीम के साथ समाजी खिदमात की अंजामदही सबसे अहम थी। दीवान को मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में तकसीम किया गया था, जिसके तहत निज़ाम को एक सेंट्रल अथॉरिटी के जरिए कंट्रोल किया जाता था ताकि कारकर्दगी को बेहतर बनाया जा सके। बैतुल माल का क़याम इस्लामी तारीख में सबसे अहम गर्दाना जाता है। बैतुल माल वो नहीं जिसका तस्करा हम आए रोज़ पाकिस्तान में सुनते हैं। बैतुल माल इस्लामी हुकूमत के ख़जाने का इंतज़ाम संभालता था। बैतुल माल टैक्स इकट्ठा करने और इस्लामी रियासत के इंतज़ामी उमूर चलाने के साथ जहां ज़रूरत हो वहां सरकारी माल तकसीम करने का भी जिम्मेदार था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बनाए गए निज़ाम के तहत इस्लामी मुआशरे में सोशल जस्टिस सिस्टम और बराबरी को परवान चढ़ाने में मदद मिली, क्योंकि सरकारी ख़जाने को सिर्फ उस जगह इस्तेमाल किया जाता रहा जहां सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती थी। दीगर अहम रियासती अमूर की बात की जाए तो खलीफा दोम ने निज़ाम अदल की बुनियाद रखी, जिसका अहम नुक्ता इस्लामी क़वानीन का निफाज था। ये निज़ाम इंसाफ, गैर जानिबदारी और एहतसाब के असूलों पर मबनी था। जजों का तकर्रुर इस्लामी क़वानीन के बारे में उनके इल्म और उनकी क़वानीन को मुनसिफाना अंदाज में लागू करने की सलाहियत की बुनियाद पर किया जाता था। इस्लामी रियासत की फलाह के लिए
خلیفہ دوم کے دور میں زکوٰۃ کے نظام کو باقاعدہ طور پر لاگو کیا گیا۔ امیر افراد کو ضرورت مندوں کی مدد کے لیے اپنی دولت کا ایک حصہ عطیہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا تھا، جس سے سماجی انصاف کو فروغ دینے اور غربت کے خاتمے میں مدد ملی۔ اقلیتوں کے تحفظ کو اسلامی فلاحی ریاست میں سب سے اہم درجہ حاصل تھا۔ قوانین کو اس انداز میں مرتب کیا گیا تھا جس سے ان کے تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے۔ غیر مسلموں کو اپنے مذہب پر عمل کرنے کی مکمل اجازت تھی اور اسلامک ریاست ان کو تحفظ فراہم کرتی تھی۔ تعلیم کی اہمیت کو بھی تسلیم کرتے ہوئے ایک ایسے نظام کا قیام عمل میں آیا جو معاشرے میں تمام افراد کے لیے میسر تھا، تاکہ سماجی فاصلہ کم ہو سکے اور اسلامی معاشرے کو مضبوط کرنے کا ذریعہ بنے۔ دیگر اہم امور جن کا تذکرہ کرنا ضروری ہے ان میں اسلامی کیلنڈر کی تشکیل اور عوامی اہمیت کے ترقیاتی کاموں کا نظام متعارف کرانا شامل ہے۔ یہ عمر لاز پاکستان میں تو کم ہی نظر آ رہے ہیں، مگر مغربی ممالک ڈنمارک، سویڈن اور دیگر یورپی ممالک میں ٹیکس اور سوشل سیکیورٹی کا نظام آج بھی نافذ العمل ہے، جس کا بنیادی مقصد معاشرے کے کمزور افراد کو پہلے سے مضبوط اور مستحکم کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کے ساتھ اسلامی ریاست کا وہ کانسیپٹ جو میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا، اپنی جان جوکھوں میں ڈال کر اللہ کے جس دین کی آبیاری کی، مقتدر اعلیٰ اللہ کے نائب اور خلیفہ کی حیثیت سے ریاست طیبہ کی جو بنیاد رکھی، اللہ کے قوانین نافذ کرنے کے لیے جدوجہد کی، اور پھر نائبین رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس انداز میں اس کو آگے لے کر چلے، پاکستان کے حصول کے پیچھے بھی یہی نصب العین تھا۔ محض زمین کا ٹکڑا حاصل کرنا مقصود نہیں تھا۔ اسی تناظر میں دیکھا جائے تو آج کی تاریخ میں سپہ سالار کا خطاب بہت اہمیت کا حامل ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے پھر سے قیام پاکستان کی وجوہات اور اس کے وجود کے مقاصد کو جانچنے اور پرکھنے پر زور دیا ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے نوجوانوں کو تلقین کی ہے کہ ہماری اور پاکستان کی بقا ہمارے دین میں ہے۔ ہمیں مایوسی اور بے رحروی کو چھوڑ کر دین اسلام کو صحیح معنوں میں اپنانا ہوگا، اور اللہ اور اس کے رسول کے بنائے ہوئے قوانین کو ہمیں ریاست پاکستان اور اپنی زندگیوں میں اپنانا ہوگا۔ ہمارے آنے والے حکمرانوں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ کس طرح پاکستان درست معنوں میں ایک اسلامی ریاست بن سکتا ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔